अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा अर्तुगरुल गाजी की बेपनाह मकबूलियत के बाद दुनिया भर के मुसलमानों ने सल्तनत उस्मानिया की तारीख़ में दिलचस्पी लेना शुरू कर दी। हमने आपके लिए खिलाफत उस्मानिया के तमाम सलातीन की तारीख़ी हैसियत और हालात ज़िंदगी पर मुकम्मल तफसीली वीडियो का सिलसिला शुरू किया है और आपको तारीख़ के औराक से वो मालूमात दी जाएंगी जो यकीनन आपके लिए दिलचस्प होने के साथ साथ हैरान कुन भी होंगी। हमारी आज की वीडियो का मौजू खिलाफत उस्मानिया के बानी और काई कबीले के सरदार अर्तुगरुल गाजी के बेटे उस्मान गाजी होंगे। तारीख़ में आपको उस्मान अव्वल के नाम से भी जाना जाता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को दबाते हुए हमारी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाएं, ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। उस्मान गाजी ने 1258 को अजीम तुर्क मुजाहिद अर्तुगरुल गाजी और हलीमा सुल्तान के घर आंख खोली। तारीख़ के मुताबिक आपकी जाए पैदाइश सोगोर दर्ज है। उस्मान गाजी अर्तुगरुल गाजी के तीसरे बेटे थे। उस्मान गाजी अपने औसाफ और खूबियों में अपने वालिद से बढ़कर साबित हुए। आप में शुजाअत, क़ियादत, अदल और इंसाफ जैसी तमाम खूबियाँ मौजूद थीं। 1281 तक अपने वालिद अर्तुगरुल गाजी के ज़ेर साया बहुत सी जंगों में शिरकत की। फिर अपने वालिद की वफ़ात के बाद अमीर मुकर्रर हुए। सुल्तान उस्मान के हाथ इक़्तिदार आते ही उसने बाज़ंतीनी ईसाई सल्तनत की सरहदी इलाकों को फतह करना शुरू कर दिया। बाज़ंतीनी इलाकों पर हमला करने का सबब यह था कि वो उस्मान के इलाके के बिल्कुल करीब थे। शुरू में उस्मान की कार्रवाइयाँ मुदाफ़ियाना थी। बाज़ंतीनी कलाकार सल्जूकी सल्तनत के इलाकों की सरहदों पर हमला करते थे और सल्जूकी सल्तनत के नायब की हैसियत से उस्मान को उनके साथ जंग करना होती, मगर वो कभी नहीं हारे। उस्मान की पहली बड़ी कामयाबी कराजा हिसार किला को फतह करना था। उस्मान ने कराजा हिसार किला का मुहासरा कर लिया और जल्द ही इस किले को फतह कर लिया। उसे फतह करने के बाद उस्मान ने बाज़ंतीनियों को अच्छी खासी तंबीह कर दी कि उनका मुकाबला किसी आसान हरीफ से नहीं है। सल्जूकी सुल्तान इस फतह से बहुत खुश हुआ और उसने उस्मान को कराजा हिसार और इसके इर्द गिर्द के तमाम इलाका जो उस्मान ने जो बाज़ोर शमशीर हासिल किया था उस्मान को जागीर में दे दिया। उस्मान को इस इलाके में अपना सिक्का जारी करने की इजाज़त दे दी गई। यूं बादशाही के तमाम लवाजमात उस्मान को मुयस्सर आ गए। 1299 में सुल्तान उस्मान ने अपनी खुद मुख्तार हुकूमत का ऐलान किया। 1300 में एशिया कोचक में तातारियों के हमले से सल्जूकी सल्तनत का खात्मा हो गया और उस्मान बिल्कुल आज़ाद खुद मुख्तार हो गया। इसके बाद उस्मान ने तमाम फतूहात खुद मुख्तार हुक्मरान की तरह की। सुल्तान उस्मान गाजी का मकसद सिर्फ दीगर रियासतों को फतह करना नहीं था, बल्कि काफ़ी अरसा वो शहरों के इंतज़ामी मामलात में मसरूफ़ रहे। हुकूमत के मुख्तलिफ शोबे कायम किए। आवाम की फलाह व बहबूद के लिए बहुत काम किया। कुछ तुर्क सरदार जिन्होंने इस खामोशी को उस्मान की कमज़ोरी समझा, वो उस्मान की बढ़ती हुई ताकत से खाइफ थे। उन्होंने उस्मान के मफतूहा इलाकों पर हमला करना शुरू कर दिया। 1298 में उसने तमाम सरदारों की गलत फहमियों को दूर कर दी। 1298 में उसने तमाम सरदारों की गलत फहमियाँ दूर कर दी, सबको शिकस्त देकर दिखाई। 1300 में यानी शहर जो के भरोसा का एक जो शहर था उसे फतह करके अपनी इस नवाज़ायदा सल्तनत का दारुल हुकूमत बना लिया। 1301 में सुल्तान उस्मान ने बाज़ंतीनी शहनशाह की बड़ी फौज को कराजा हिसार के मकाम पर इबरतनाक शिकस्त दी। 6 साल के अंदर अंदर उस्मान बाज़ंतीनी किले को फतह करता हुआ बहरे अस्वद तक पहुंच गया। भरोसा, नाइसिया और नाइकियो मीडिया के इर्द गिर्द के तमाम इलाके फतह हो गए। इन तमाम शहरों को बाद में सुल्तान उरहान ने फतह किया था। इन हालात को देखते हुए बाज़ंतीनी शहनशाह ने तातारियों को उकसाया कि वह उस्मान पर हमला करें। तातारियों ने उस्मान के मफतूहा इलाकों पर हमला किया। इस बार उस्मान ने अपने बेटे उरहान को तातारियों पर हमला करने भेजा और उरहान ने तातारियों को सख्त शिकस्त दी।
یوں بازنطینیوں سمیت سلطان عثمان کے سب دشمنوں کی امیدوں پر پانی پھر گیا۔ 1317 میں عثمان غازی نے ایک نہایت اہم شہر بروسہ کا محاصرہ کیا۔ یہ محاصرہ طول پکڑ گیا یہاں تک کہ 6 سال بعد اسی محاصرے کے دوران 1323 میں سلطان عثمان کی وفات ہوئی۔ انہوں نے مرتے وقت اپنے بیٹے اورحان کو اپنا جانشین مقرر کیا۔ سلطان اورحان نے بروسہ کا محاصرہ جاری رکھا اور 1326 میں بروسہ اورحان کے دور میں فتح ہوا، یعنی کہ بروسہ کا محاصرہ تقریباً 10 سال تک جاری رہا۔ تاریخ میں عثمان غازی کی 2 بیویوں رابعہ بالا خاتون اور مال خاتون کا تذکرہ ملتا ہے۔ عثمان غازی کے 5 بیٹے تھے، جن کے نام کچھ یوں ہیں: اورحان غازی، علاؤالدین پاشا، پازارلی بے، کوبن بے۔ عثمان غازی تصوف کے بھی زیر اثر تھے اور اس وقت کے مشہور درویش شیخ ادبالی کے بھی مرید تھے۔ عثمان کی دینی تربیت میں شیخ ادبالی کا بھی ہاتھ تھا، اور عثمان غازی کے ایک خواب کی تعبیر میں شیخ ادبالی نے عثمان غازی کا نکاح اپنی بیٹی بالا خاتون سے کروایا تھا۔ سلطان عثمان کی وفات کے متعلق 2 روایات ہیں۔ 1323 یا 1324 میں سلطان عثمان کی وفات ہوئی۔ کچھ روایات کے مطابق بروسہ کی فتح کے وقت وہ بستر مرگ پر تھے۔ بروسہ فتح ہونے کے بعد ان کی وفات ہوئی۔ مرنے سے پہلے انہوں نے اپنے بیٹے اورحان کو طویل وصیحت فرمائی، جو کہ ہم نے آپ کو آنے والی ویڈیو میں بتائیں گے۔ سلطان عثمان میں وہ سب اوصاف پائے جاتے تھے جو ایک بانی کے لیے ضروری ہیں۔ آپ کی ہمت اور بہادری غیر معمولی تھی۔ جنگ میں خود اس طرح جذبے سے لڑتے تھے کہ سپاہیوں میں نئی روح پھونک دیتے تھے۔ آپ کا تو انصاف بہت مشہور ہے، انصاف میں سبھی برابر تھے۔ آپ نے اپنی ذاتی دولت بھی کبھی جمع نہیں کی، اپنے حصے کا مال غنیمت بھی بانٹ دیتے تھے۔ آپ کی وفات کے بعد آپ کے مکان میں سے کوئی سونا رقم نہیں ملی، صرف ایک کفدان، ایک نمکدان، ایک سوتی امامہ، لکڑی کا چمچ اور چند عربی گھوڑے ملے۔ البتہ ان کی ایک تلوار جو کہ شیخ ادبالی نے ہی دی تھی، وہ آج بھی موجود ہے۔ سلطان عثمان کی یہ تلوار ان کے بعد آنے والے ہر سلطان کو دی جاتی اور اس تقریب میں دعا کی جاتی تھی کہ اللہ رب العزت آپ میں بھی عثمان جیسی خوبیاں پیدا کرے۔ عثمان غازی جہاں اپنی بہادری اور شجاعت میں مشہور ہیں، وہیں ان کے ہاتھ اپنے چچا کے خون سے بھی رنگے ہوئے ہیں۔ سلطان عثمان نے اپنے چچا دندار کو خود تیر مار کر ہلاک کیا۔ یہ سلطنت عثمانیہ میں اپنے ہی خاندان کا یہ پہلا قتل تھا۔ دندار کو اس لیے مارا گیا کیونکہ نہ کہ وہ بازنطینی امراء سے اتحاد کر رہا تھا، اس کے علاوہ بھی وہ فوج کے حوصلے بھی پست کر رہا تھا۔ سلطان عثمان کے اجلاس میں وہ دشمن کو طاقتور کہہ کر جنگ نہ کرنے کا مشورہ دیتا تھا۔ ہمیں آج کے لحاظ سے یہ معیوب نظر آئے گا، مگر اس دور کے لحاظ سے یہ معمولی واقعہ تھا۔ سلطان عثمان نے اپنی ابتدائی دور میں ایک مسجد بھی بنوائی تھی، جو کہ سلطنت عثمانیہ کی پہلی مسجد ہے۔ ناظرین، یہ تھا عثمان غازی، جس کی قائم کردہ سلطنت کی حکومت 3 بر اعظموں پر قائم تھی۔ ایک خانہ بدوش قبیلے نے 600 سال تک موجودہ دنیا کے 50 ممالک پر حکومت کی تھی۔